अस्सलाम वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सर आप ठीक हैं? करिए। हाँ मैं ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, आप बताइए। अल्हम्दुलिल्लाह। सर ये वो हमारा एक इशू था, वो हमने आपको बताया था, उसका क्वेश्चन अब कर दूं? हाँ प्लीज, वो जो साहिब मामला है जिन्होंने तलाक दी है वो अवेलेबल है, वो सुन रहे हैं मुझे? जी सर आपको सुन रहे हैं। ओके, उनका नाम क्या है? नुमाइंदे के तौर पर आप। ओके, उनका नाम क्या है? नुमाइंदे के तौर पर आप। जी भाई। उसका नाम मोहम्मद अरशद, उसका नाम अरशद अब्बास सर। अरशद नाम है जी, बोलिए सर। वो कहता है कि जी सर सवाल पढ़ रहा हूँ। ओके, वो अवेलेबल नहीं है, वो उनसे बात नहीं हो सकती? सर बात हो सकती है, वो उर्दू अच्छे से नहीं बोल सकता। मुझे सुन सकते हैं? जी आप सुन सकते हैं, बट आप सराय की समझ सकते हैं सर? नहीं, सराय की अभी तक मैं नहीं समझ सकता। क्या नाम है इनका? सर मोहम्मद अरशद। अच्छा बोलिए, कब तलाक दी इन्होंने अरशद साहब ने? सर आपको बता रहे सर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी मैं सर अरशद अब्बास बात करने वाला। जी बेटे, आपने कब तलाक दी है अपनी बीवी को? 2017 में जो है ना, रात को 10 बजे अल्फाज कहा था। दूसरा जो है ना 2021 में ये बात अल्फाज लाया था, आपस में जो नाचाकी थी, झगड़ा था मियाँ बीवी का। ठीक है। तीसरा जो है ना, इस बार जो है ना मैंने अदालत के जरिए लिख दी कि मैंने बस इससे मैं आज़ाद हूँ। 3 बार मैंने ये काम किया है। आप आजाद हो मतलब? मैंने उसको तलाक नोटिस भेज दिया। आपने तलाक नोटिस ये जो तीसरा नोटिस है ये कब भेजा? उसको जो है ना 3 महीने गुजरे हैं। 3 महीने से 29 जून को। 29 जून को। जी जी। आपकी बीवी का नाम क्या है? राबिया रहमान। राबिया रहमान। तो आप जब तलाक देना चाहते हैं उनको, अब परेशान क्यों हैं? आप तो मुसलसल तलाक दे रहे हैं उनको, अब आप क्या चाहते हैं? बस इस टाइम जो है ना, बस अपनी गलती जो है ना, हम समझते हैं कि गलती जो है ना हमारी दूर हो जाए। नहीं, गलती तो एक मर्तबा हुई, फिर आपने दोबारा करी, फिर तिबारा करी, तो इसकी क्या गारंटी है कि आप मुस्तकबिल में ये गलती नहीं करेंगे? आपकी उम्र कितनी है? आपकी उम्र कितनी है अरशद? उम्र हमारी 40 साल है। तो बड़े आदमी है ना आप, तो 40 साल है, समझदार हैं। और बच्चे भी हैं आपके? जी जी, 2 बेटे हैं, 1 बेटी है। और देखिए 2-3 बच्चे हैं आपके, तो आप इसका मतलब समझदार आदमी हैं। इस तरह से आपने 2017 में, 2021 में, फिर 29 जून को 2022 में तलाक दे दी, और आप मुसलसल तलाक दे रहे हैं, तो वहां उलमा ने आपको क्या मशवरा दिया है? ने मशवरा दिया है कि आपका रिश्ता खत्म हो गया है। अहले हदीस भी और देवबंद भी जी वो कहते हैं कि जो है ना बस रिश्ता खत्म हो गया है। ओके, रिश्ता खत्म हो गया है, तो आप अब क्या चाहते हैं कि इस रिश्ते के ऊपर बात की जाए? आया रिश्ता खत्म हुआ है? देखें, जमहूर अहले इल्म का मौक़िफ़ ये है कि बहुत सारी तलाक़ों को जमहूर उलमा कबूल करते हैं, लेकिन सऊदी अरब के उलमा का मौक़िफ़ तलाक़ के बारे में बहुत सुलझा हुआ मौक़िफ़ है, और वो ये चाहते हैं कि घरों की बर्बादी ना हो और ख़ानदान खुशहाल रहें। आपने 2017 में जो तलाक दी थी, 2021 में जो तलाक दी थी, या 29 जून को जो तलाक दी, अपनी बीवी से तलाक देने से पहले कब हमबिस्तरी कब की थी आपने? पहले जो है ना, मैं जिस दिन 2017 में मैं तलाक की थी, रात को 10 बजे जो है ना उलमा से रब्ता किया, तो उसने कहा घर से बाहर नहीं जाना, आप जो है ना अपने बीवी के साथ रहें।
ارشد میرا یہ سوال نہیں تھا. میں پھر دوبارہ سے اپنا سوال ریپیٹ کرتا ہوں. میرا سوال یہ تھا طلاق دینے سے پہلے اپنی بیوی سے آپ نے کم ہم بستری کی تھی؟ پہلے 1 رات پہلے جو ہے نا ہم بستری کی تھی. 1 رات پہلے اگر ہم بستری کی جائے 2017 میں جو ہے نا 1 رات میں اس سے جو ہے نا چلے سے واپس آیا تھا تبلیغی 2-3 دن گزرے تھے بس. پھر تو تبلیغی ایک تو پہلی بات تو یہ کہ تبلیغی جماعت اللہ آپ کو عقل دے, تبلیغی جماعت کی گمراہیوں سے آپ کی حفاظت فرمائے. تبلیغی جماعت سے آپ کا تعلق ہے تو آپ نے مولانا طارق جمیل, مفتی طارق مسعود ان لوگوں سے رابطہ کیوں نہیں کیا یا کیا تھا؟ بس میری نہیں کیا تھا, بس میری کمی تھی امیر صاحب. نہیں کمی نہیں تھی, آپ کی کمی نہیں تھی, یوں سمجھ لیجئے آپ خوش قسمت تھے. ارشد صاحب آپ خوش قسمت تھے جو آپ نے ان لوگوں سے رابطہ نہیں کیا. آپ اگر آپ کو اردو میری سمجھ میں آ رہی ہو تو آپ کو جی آپ کو یہ زندگی کا یہ ٹرننگ پوائنٹ ہے, یہ زندگی میں آپ کی تبدیلی لا سکتا ہے اگر آپ عقل مند ہوں گے. آپ کو پتا ہے کہ یہ تینوں طلاقیں مفتی طارق جمیل صاحب, مفتی طارق مسعود صاحب اگر ان سے آپ پوچھیں گے تو ان کا کیا جواب ہوگا؟ کبھی پوچھا آپ نے ان سے یا کسی عالم سے پوچھا؟ جی پہلے الفاظ لایا تھا, انہوں نے کہا کہ 1 الفاظ لایا تو 1 ہو گئی, ہاں تو الفاظ لایا تو دوسری بھی ہو گئی, اور تیسرا بس 1 چانس تھا. اس نے کہا کہ 1 چانس ہے, 1 چانس جو ہے نا پھر تیسری بار یہ بات نہ کریں, اور تیسری بار بھی آپ نے کر دیا. تیسری بار بھی میں نے ایسا الفاظ کر دیا. ہاں تو آپ کو پتا ہے تبلیغی جماعت کے تمام علماء اس بات پر متفق ہیں کہ آپ کی بیوی آپ کے اوپر حرام ہو گئی ہے. آپ کو یہ بات پتا ہے؟ جی ہاں. اور اس جماعت کے ساتھ آپ ابھی بھی خوش ہیں. میں 10 سال رہا ہوں, 12 سال اس تبلیغی جماعت میں, لیکن اس تبلیغی جماعت میں نہ تو دین کی کوئی خیر چیز ہمیں دیکھنے کو ملی ہے اور نہ ہی بہرحال یہ جہالت پر مبنی ایک ایسی چیز لوگوں میں عام کی جا رہی ہے. میں تو آپ کو یہ اصطلاح اور مشورہ دوں گا کہ آپ اپنے عقیدے کو صحیح کریں اور اہل حدیث علماء سے جڑ کر رہیں تاکہ اہل حدیث علماء آپ کی صحیح طور پر تربیت کر سکیں. جو سعودی عرب کے علماء کا موقف ہے طلاق کے بارے میں, وہ اگر آپ نے ہم بستری کرنے کے بعد آپ چلے سے لوٹے تھے, یقینی بات ہے ہم بستری کی تھی اور پھر اس کے بعد آپ نے طلاق دی ہے, تو وہ طلاق 2017 کی نہیں قبول کی جانی چاہیے, وہ کاؤنٹ نہیں ہوگی نہیں. اور 2021 میں جو آپ نے طلاق دی تھی وہ کب, اس سے پہلے کب ہم بستری کی تھی آپ نے؟ جی پہلے بھی ہم اس کے ساتھ ملے جلے تھے. ہاں تو 2021 میں جو طلاق دی تھی وہ بھی آپ کی طلاق نہیں ہوئی ہے کیونکہ آپ نے ہم بستری کرنے کے بعد اپنی بیوی کو طلاق دی ہے. اور یہ جو 29 جون کی طلاق ابھی دی ہے, مفتی طارق مسعود صاحب اگر آپ کو پوچھ بیٹھیں کہ تبلیغی جماعت میں رہتے ہو اور اہل حدیثوں سے مسئلہ پوچھتے ہو تو پھر کیا جواب دو گے؟ کوئی جواب نہیں دیا تھا. اس نے کہا کہ صحیح نہیں, بس آپ یہ جو آپ کے بھائی ہیں ان کا نام کیا ہے جو آپ کو لقمہ دے رہے ہیں؟ ویسے دوست ہیں. اچھا دوست ہیں, ان کا نام کیا ہے؟ جی ان سے بات کرائیں, دوست ہے. جی السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. آپ کا نام کیا ہے میرے عزیز؟ سر کلیم اللہ. کریم اللہ بھائی, جس جماعت میں یہ لوگ رہتے ہیں اس جماعت کے مطابق تو ان کی تینوں طلاقیں ہو گئی ہیں اور ان کے پاس آپشن اب وہی بچتا ہے جو کہ آپ نے سنا ہوگا دیوبندیوں کے یہاں, مفتی طارق مسعود, طارق جمیل. وہ پتہ ہے کیا ہے ان کا بچنے کا طریقہ؟ حلالہ. جی تو کروانا چاہتے ہیں یہ حلالہ؟
ना मैं तो कभी इसको अच्छा नहीं समझता। कोई भी अच्छा नहीं समझता, ये समझते हैं, इनसे पूछे ये समझते हैं हलाले को अच्छा? हलाल अच्छा समझते हो? जी बस सर इसकी ये थोड़ा कंफ्यूज हो रहा है। कंफ्यूज है। असल में तबलीगी जमात में रहने वाले लोगों को सही तौर पर तरबियत नहीं की जाती, और बस उन्हें ये किस्से कहानियां सुना के मेरी जो वीडियोस हैं वो देखी आपने तबलीगी जमात के बारे में। मैंने तो 10-12 साल काम किया है इनका, और मैं अल्हम्दुलिल्लाह उनकी बदअकीदगी से तौबा की है मैंने। कहीं कब्र से हाथ निकल गया, कहीं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हवाओं में उड़ के आ रहे हैं, कहीं क्या क्या करामत इनके यहाँ, अल्लाह इन्हें हिदायत दे दे। जी जी सर। तौबा इनसे कहें, तौबा करें तबलीगी जमात वाले, अल्लाह इनको तौबा की तौफीक दे और शिरक से बचा ले। और ये जो 29 जून को इन्होंने तलाक दी है, उससे पहले अपनी बीवी से कब मिले थे ये? 29 जून 2023 है सर। मिला पहले, एक दिन पहले वो कह रहा हूँ मिला था। हाँ, तो रोजाना तो अपनी बीवी को हमबिस्तरी कर रहा है ये शख्स, और फिर अगले दिन तलाक दे रहा है, तो फिर क्या चाहता है ये? मतलब बीवी इसको रजा भी, खुश भी करती है, और अगले दिन इनाम में ही उसको तलाक भी दे देता है। अगर कोई ऐसी बीवी किसी को मिले जो रोजाना उसको उसकी जिस्मानी ख्वाहिश पूरी करे, तो उसका तो एहसानमंद होना चाहिए, उसको सर पे बिठा के रखना चाहिए, बजाय इसके कि उसे तलाक दे दे। अल्लाह इसे हिदायत दे दे। बीवियों की कदर नहीं करते ये लोग, बीवियों की तबलीगी जमात वाले कदर नहीं करते। ये तीनों तलाक़ें नहीं हुई हैं मेरे भाई कलीमुल्लाह साहब, मुफ्ती तारिक मसूद, मुफ्ती तारिक जमील और जमहूर उलमा के यहाँ तो ये तलाक़ें हो गई हैं, लेकिन सऊदी अरब के उलमा, इमाम इब्न तैमिया का मौक़िफ़ और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस के मुताबिक, चूँकि अल्लाह ताला कुरान करीम में औरत को तलाक़ देने का जो हुक्म देता है वो उस वक्त देता है कि या अय्युहन नबिय्यु इज़ा तल्लक़्तुमुन निसा फ़तल्लिक़ूहुन्ना लिइद्दतिहिन्ना, इद्दत शुमार करने के आगाज़ से पहले उनको तलाक़ दी जाए, और इद्दत होती है एक हैज़ से दूसरे हैज़ के दरमियान। तो इद्दत अगर उसने अपनी बीवी से मुबाशरत कर ली, तब तलाक पूरे महीने जब तक कि वो हैज से पाक ना हो जाए नहीं दे सकता। तो इसको तलाक नहीं समझी जाएगी, तलाक नहीं गर्दाना जाएगा, और ये तलाक नहीं हुई है। खुश रहें, बच गए। अगर मुफ्ती तारिक मसूद साहब को पता चल जाए तो वो इसकी बीवी को इससे भी नाराज़ हो और इसकी बीवी से भी नाराज़ हो, और इसको मशवरा वो देते हैं, अक्सर देवबंदी लोग मशवरा दे देते हैं कि भाई हलाला करवा लो, हलाला हराम ज़रूर है लेकिन हलाल हो जाती है बीवी। हमारी समझ में नहीं आता कि हराम भी करवाओ और हलाल भी बीवी को करो, ऐसा नहीं होता। हलाला हराम है और नहीं होती बीवी हलाल इस तरीके से। तो आपका जो मौक़िफ़ है वो ये होना चाहिए कि अपने अक़ीदे की इस्लाह करें और अपनी बीवी को अपने पास रखें, और अक़ल के नाखुन लें, और बार बार ये तलाक जो आप दे रहे हैं इससे तौबा करें। एक क्वेश्चन जी, दो करें, एक क्यों करते हैं? एक क्वेश्चन अगर एक हेलो जी फरमाइए, क्या क्वेश्चन है? क्वेश्चन ये है कि अहले हदीस के पास भी गए थे, उन्होंने भी यही फरमाया था कि तलाक हो गई, यही मौक़िफ़ रखा था उनके सामने। अहले हदीस उलमा में कुछ उलमा इस बात के कायल हैं कि हैज़ की हालत में भी तलाक हो जाती है और हम बिस्तरी करने के बाद भी तलाक होती है, और बहुत से उलमा ये भी कहते हैं कि ये तलाक़ बिदई है, ये बिदई तलाक है। आपने भी सुना होगा कि ये तलाक हुई तो है लेकिन बिदई तलाक है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, मन अमिला अमलन लैसा अलैहि अमरुना फहुवा रद्द। तो ये बिदई जो तलाक होती है ना, बिदअत काबिल कबूल नहीं होती। बिदअत करने वाले को तो अल्लाह ताला से अपनी गुनाहों की माफ़ी मांगनी चाहिए। उसने गलती करी है, अल्लाह के हुक्म की नाफरमानी की है, उसे तौबा करनी चाहिए। तौबा करे और फिर अपनी बीवी को खुश रखे, ये दुरुस्त नहीं है। अहले हदीस उलमा का जो मौक़िफ़ है, बहुत से उलमा इस बात के कायल हैं कि तलाक़ें हो जाती हैं। शेख इब्न बाज़ ने भी जब वो फतवा देते हैं तो यही बताया कि जमहूर उलमा के नज़दीक के तलाक़ें हो जाती हैं, लेकिन हम जो फतवा देते हैं, शेख इब्न बाज़ कहते हैं हमारा मौक़िफ़ ये है कि ये तलाक़ें नहीं हुई हैं, और उसकी बुनियाद ये है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अब्दुल्लाह इब्न उमर को ये फरमाया था कि जब हैज़ से पाक हो तब इसको तलाक़
دی جائے تو حیض کی حالت میں طلاق نہیں ہوتی، نفاس کی حالت میں طلاق نہیں ہوتی، ہم بستری کرنے کے بعد طلاق نہیں ہوتی، شدید غصے کی کیفیت میں طلاق نہیں ہوتی، نفسیاتی بیمار کی طلاق نہیں ہوتی. یہ وہ طلاقیں ہیں جو کہ سعودی عرب کے علماء قابل قبول نہیں ہیں. اور یہ اسلام کا مزاج یہ ہے کلیم اللہ، اسلام یہ چاہتا ہے کہ خاندان پنپیں، خاندان برباد نہ ہوں. اب یہ 3 بچوں کو لے کر کہاں جائے گا؟ سوچیں. جی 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 پھر ان کو یا تو یہ بیوی کو اپنی حلالہ سینٹر بھیج دے گا، کوئی وہاں پر فلاں مفتی کا شاگرد سانڈ بن کے ان کو حلال کرے گا 2-4 دن کے لیے، اور پھر سب خوش. یہ تو استغفر اللہ آپ نے کہہ دیا بہت آسانی سے، لیکن جب ہم یہ کہتے ہیں نا کہ اس بدعقیدگی سے توبہ کر لو، تب تو آنکھیں نہیں کھلتی. تو یہ بدعقیدگی ہے اصل میں، اس سے توبہ کرنی چاہیے. جی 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 جی. اچھا سر، اب نکاح کی ضرورت نہیں پڑے گی؟ نکاح کی ضرورت تو تب پڑتی جب طلاق ہو جاتی. اگر آپ اس کو طلاق قبول کر رہے ہیں اور عدت میں شمار عدت اس کی گزر گئی ہے تب آپ نکاح کر لیں. لیکن نہ تو یہ طلاق ہوئی ہے نہ نکاح کی ضرورت ہے، کیوں آپ ان کو نکاح سے گزروانا چاہ رہے ہیں؟ نکاح کا خرچہ، جو نکاح کا خرچہ ہے وہ چینل کو دے دیں جس چینل نے آپ کی زندگی کو بحال کیا ہے. اور اگر ولیمہ کھلانا ہے تو انہیں کہیں کہ مجھے بھیج دیں وہاں سے کچھ مٹھائی کے ڈبے. آپ کس شہر میں ہیں؟ توسا شریف میں. ڈی جی خان کی تو میرے خیال سے وہ مشہور ہے. ملتان کے تو حلوے مشہور ہیں، ڈی جی خان کا مجھے پتہ نہیں کیا مشہور ہے. جی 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 ملتان ساتھ ہے، بس حلوہ ہی مشہور ہے. حلوہ، ہاں. بہرحال جب آپ یہاں آئیں تو لے کر آئیے گا ڈی جی خان کا حلوہ، اور کسی کو کچھ ولیمہ اگر کھلانا ہو تو آپ بھیج دیں، میں مکہ مکرمہ میں ولیمہ کھلا دوں گا لوگوں کو جو عمرے پر آتے ہیں. ٹھیک ہے سر، ٹھیک ہے. خوش رہے، کچھ نہیں ہوا. کسی حلال حرامے کی ضرورت نہیں ہے، کسی ولیمے کی ضرورت نہیں ہے، کسی نکاح کی ضرورت نہیں ہے. ٹھیک ہے. جی جی. سعودی عرب کے علماء کا موقف یہ ہے. وہاں انڈیا پاکستان میں لیگل کیا پوائنٹ آف ویو ہے وہ آپ جانیں، آپ کا ملک جانے. لیکن یہاں یہ جو نظام ہے اس سعودی عرب میں تو بلکہ شاہی فرمان بھی پچھلے سال قانون بنا دیا گیا، کہا کہ 3 طلاقوں کو 3 نہیں شمار کیا جائے گا، 1 شمار کیا جائے گا. اور جب طلاق کیس جائے گا کورٹ میں تو ان سے پوچھا جائے گا آپ نے ہم بستری کب کی تھی. حیض کے دنوں میں اور ہم بستری کرنے کے بعد طلاقیں نہیں ہوں گی. سر بہت مہربانی سر. خوش رہیں، ان کو خوش. اور بس ان کو یہ ضرور بتا دیں کہ تبلیغ جماعت کے عقیدوں سے، بدعقیدگی سے توبہ کر لیں اور اہل حدیث علماء سے دین سیکھیں. جی جی بالکل بالکل سر، بالکل بالکل ٹھیک فرما رہے ہیں آپ. اوکے. اور کوئی سوال تو نہیں ہے؟ ہاں کوئی سوال ہے سر؟ ٹھیک ہے سر، بس اب تو کلیئر ہو گیا نا. بس بہت مہربانی. اب تو جا سکتا ہے گھر بھی. ہاں گھر جائے، خوش رہے، کیا پرابلم ہے ان کو؟ ان کی بیوی ہے. توبہ کر لیتے بھی. توبہ کرنی چاہیے. بدعی طلاق ہے اور اس بدعی طلاق سے ان کو توبہ کرنی چاہیے. جی جی جی. اور یہ میں نے ریکارڈنگ جو ہماری گفتگو ہوئی ہے، اس ریکارڈنگ کو میں نے آپ کے پاس بھیج دیا ہے. ٹھیک ہے سر، ٹھیک ہے. یہ بھیج دے. بہت مہربانی. بہت شکریہ آپ کی کال کرنے کا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. طلاق کے مسئلے پر کاؤنسلنگ سیشن اگر بک کر لیں آپ تو آپ کے لیے بھی بہت آسانی ہو جائے گی، میرے لیے بھی بہت آسانی ہو جاتی ہے کہ ایک ہی سیٹنگ میں ساری چیزوں کا خود بھی سوال کروں. کئی سوال میرے ذہن میں بھی آتے ہیں، کئی سوال آپ کے ذہن میں آتے ہیں، تو اس طریقے سے طلاق کا مسئلہ حل کیا جا سکتا ہے. عام طور پر ہمارے یہاں یہ ہوتا ہے کہ آپ نے سوال بھیج دیا، مفتی صاحب طلاق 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 سن کر الرجک ہو جاتے ہیں اور وہ کہہ دیتے ہیں یہ طلاقیں تینوں ہو گئی ہیں. جب تک کہ طلاق کے بارے میں سنجیدگی سے گفتگو نہ کی جائے تب تک کہ یہ کہنا مشکل ہے کہ وہ طلاقیں ہوئی ہیں یا نہیں ہوئی ہیں. اپنا بہت خیال رکھیں اور چینل کو سبسکرائب کر لیں، چینل کو جڑ جائیں. اور چینل کو آپ اگر یہ چاہتے ہیں کہ چینل آپ کے ساتھ تعاون کرے، آپ کی مدد کرے، آپ بھی چینل کی سپورٹ کریں، چینل کے ساتھ تعاون کریں اور چینل کو جڑ جائیں تاکہ ہم سب مل کر دین اللہ کی خدمت کر سکیں.
الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون